अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश प्रोग्राम रियल फोकस के साथ हाजिर है। अहम ख़बर है और वो ख़बर ये है कि जो आप देख रहे हैं कंटिन्यूशंस में मीडिया में कई अहम ज़राए से भी ख़बर आ रही है कि इमरान खान साहब की अब छुट्टी होने वाली है और उनकी रिप्लेसमेंट ढूंढ ली गई है और बिलावल भुट्टो को उनकी जगह रिप्लेस किया जाएगा, अदम एतमाद के होगा। और दूसरी तरफ परवेज़ इलाही पंजाब में आपके इनको बुज़दार साहब के ख़िलाफ़ अदम एतमाद आएगा। PMLN या अपोजिशन इस सिलसिले में अगर पीपल्स पार्टी के इस अदम एतमाद का साथ देती है नहीं देती है वो एक अलग बात है, लेकिन जो सबसे बड़ी बात है वो है इस्टेब्लिशमेंट अगर पार्लियामेंट में दोनों जगह तैयार है तो उस सूरत हाल में अदम एतमाद आने में कोई देरी नहीं है। लेकिन एक दफ़ा फिर इमरान खान साहब ने उसी पत्ते को इस्तेमाल किया है और इस्टेब्लिशमेंट को मैसेज पहुंचाया है। उनको भी ये यकीन हो चुका है कि अब उनकी छुट्टी होने वाली है, क्योंकि बैनुल-अक़वामी दुनिया का प्रेशर भी है, अवाम का प्रेशर भी है, मुल्की हालात भी है, मुल्क तबाही के दाने पे है। इस्टेब्लिशमेंट थक चुकी है इस बोझ को उठाते उठाते। तो अब इस रिप्लेसमेंट को इस तरीके से कि जनाब अदम एतमाद की सूरत में इमरान खान जाएंगे, बुज़दार जाएंगे, वहाँ परवेज़ इलाही लाए जाएंगे, इधर आपके बिलावल भुट्टो आएंगे और फिर आगे चलेगा मामला और फिर इस तरीके से एक जनरल इलेक्शन की तरफ जाएंगे। लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि जी इमरान खान साहब ने इस मौके पे फिर एक दफ़ा इस्टेब्लिशमेंट को धमकी दी। आपको पता है पहले भी उन्होंने ये कहा था कि अगर बुज़दार को छेड़ा गया तो मैं असम्बली तोड़ दूंगा। इनके वज़रा ने भी मीडिया में बैठ के फैसल बॉर्डर ने ये कहा था। तो अब जब ये कहा यह जाता है कि जी जनाब अदम एतमाद की तरफ हम जाएंगे और इस्टेब्लिशमेंट का वहाँ पर उनको नज़र आता है कि वो पीछे हटेंगे, न्यूट्रल होंगे या सपोर्ट करेंगे अदम एतमाद वालों को, तो फिर इमरान खान साहब का ये स्टेटमेंट आता है कि मैं असम्बली तोड़ दूंगा। और शायद वो इसलिए असम्बली तोड़ने की बात करते हैं कि वो ये जानते हैं कि असम्बली अगर टूटेगी तो फिर अगर असम्बली में जनरल इलेक्शन होगा और जनरल इलेक्शन में जो सबसे बड़ी तादाद में अगर कोई हुकूमत बनाने की पोजीशन में हुआ तो वो PDM या PMLN होगी। तो इस सूरत हाल में वो जानते हैं कि PMLN को किसी सूरत में हुकूमत में आने नहीं दिया जाएगा। इस चीज़ के ऊपर वो बहुत ज़्यादा आपके उनको इस बात का इदराक है और वो समझते हैं, क्योंकि वो भी अंदर बैठे हुए हैं वज़ीर आज़म इस मुल्क के, इसलिए वो इस बार बार इस चीज़ को ब्लैकमेलिंग के तौर पर इस्तेमाल करते हैं और इस्टेब्लिशमेंट दो कदम पीछे हटती है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट और PMLN के जो ताल्लुकात हैं वो सबके साथ है, सामने है। दूसरी तरफ ये है कि अवाम के और PMLN के जो ताल्लुकात हैं वो भी सबके सामने है। तो सबको पता है कि अगर जनरल इलेक्शन होता है तो PMLN को कोई नहीं रोक सकता है, मां सवाए कि अगर बहुत बड़ी धांधली की जाए। और अगर हुकूमत खुद PTI इमरान खान साहब असम्बली तोड़कर पीछे हटते हैं तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा कि फिर वो किसको सामने रखकर बड़ी धांधली की जाएगी, बात समझने की कोशिश कीजिएगा। तो ऐसी सूरत हाल में उन्होंने एक दफ़ा फिर कहा है और ये भी उन्होंने कहा है, ये भी अपने बहुत करीबी ज़राए से कहा है कि अगर असम्बली मुझ पे अदम एतमाद लाया गया और मैं असम्बली तोड़ दूंगा और असम्बली तोड़ने के बाद फिर मैं सियासत नहीं करूंगा। फिर वो सियासत नहीं करेंगे। वैसे तो उनके तौर तरीके ये लग ही रहे थे कि वो सियासत नहीं करेंगे, क्योंकि सियासत तंजीम के ज़रिए की जाती है, तंजीम उनकी तबाह है, उस पर कोई वो काम नहीं कर रहे हैं, वो सारा डिपेंड कर रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट पे और इस्टेब्लिशमेंट उनकी इस उम्मीद को पूरा भी कर रही है। चाहे गिलगित बल्तिस्तान हो, चाहे आज़ाद कश्मीर हो, चाहे पार्लियामेंट हो, चाहे सियालकोट हो, इस्टेब्लिशमेंट उनका काम कर रही है जो तंजीम ने करना है, जो वर्करों ने करना है, जो सपोर्टर ने करना है। तो इसलिए इमरान खान साहब तंजीम पे काम करने के बजाय, क्योंकि तंजीम तो टूट चुकी है, बिखर चुकी है, लोग एक दूसरे के खिलाफ हो चुके हैं, इलेक्टेबल इनके भाग चुके हैं, सिर्फ इनके साथ जो लोग हैं वही लोटे और उसके बाद पैराशूटर्स और ATM मशीन और ये जो पकड़ धकड़ कर मुख्तलिफ पार्टियों से इनको दिए गए उसके ज़रिए ये हुकूमत चला रहे हैं। और असल हुकूमत जो है यकीनन वो इस्टेब्लिशमेंट इनको चलाने का मौका दे रही है और ये सारी जीत भी दे रही है, इसलिए उनको तंजीम की तो कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब इस्टेब्लिशमेंट पीछे हटेगी तो यकीनन
اگر یہ الیکشن لڑنے جائیں گے تو پھر کس بنیاد پہ لڑنے جائیں گے؟ عمران خان صاحب کارکردگی کے بنیاد پہ لڑنے جائیں گے، بگ زیرو ہے۔ دوسری طرف یہ ہے کہ ان کی تنظیم اس وقت تباہی کے تہانے میں۔ تیسرا یہ ہے کہ جی الیکٹیبلز جو ہیں وہ ان کو چھوڑ چکے ہیں۔ چوتھا یہ ہے کہ وہی کچرا، وہی اے ٹی ایم مشین، وہی آپ کے لوٹے جو ان کے ساتھ ہیں، جیسے ہی ان کی حکومت گرے گی ویسے ہی یہ سب دوسری جگہوں پر بھاگنا شروع کر دیں گے۔ تو عمران خان صاحب تو اکیلے رہ جائیں گے، اور عوامی لیول پر ان کی پذیرائی اس لیے اب نہیں ہے جو کہ 2018 میں پھر بھی تھی، کہ ان کے بڑے بڑے دعوے اور وعدے تھے۔ 3 سال میں ان کے وعدے، دعوے اور بڑی بڑی چیزیں چکنا چور ہو چکی ہیں۔ اتنے بڑی بڑی باتیں انہوں نے کی تھی، سب چکنا چور ہو چکے ہیں، اور عوام کی حالت یہ ہے، تو عوامی پذیرائی تو ہے نہیں۔ تو اس لیے عمران خان صاحب آئندہ سیاست بھی نہیں کریں گے، اور سیاست نہیں کریں گے تو کیا کریں گے؟ پاکستان میں رہیں گے تو ایک بہت اہم ترین جو ان کے قریبی آدمی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کو جیل جانے سے بہت ڈر لگتا ہے، ان کو احتساب سے بہت ڈر لگتا ہے، ان کو آنے والے وقت میں ان کے خلاف جو کارروائی ہوگی اور جو کیسز بنے ہیں جو ان کے سامنے بھی ہیں اس سے بہت ڈر لگتا ہے۔ تو چنانچہ وہ بھی لندن کی طرف نکل جائیں گے۔ یہ کسی نے کہا ہے جو ان کے دوست ہیں، ان کے قریبی آدمی ہے، پی ٹی آئی کے بہت اہم آدمی ہے، یہ بات انہوں نے کہی ہے، یہ میری طرف سے نہیں ہے۔ تو گویا انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ سیاست سے کنارہ کش شخص نہیں ہے۔ شاید یہ بھی بلیک میلنگ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو پھر مجھ جیسا مہرہ نہیں ملے گا۔ پاکستان میں اگر 22 کروڑ میں کوئی ایک آدمی ملا تھا ان کو، تو عمران خان جیسا ملا۔ آج تک کوئی سیاستدان اس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں استعمال نہیں ہوا، اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے اپنے آپ کو جوڑ کر نہیں چلا جس طرح عمران خان صاحب چلے ہیں۔ تو ایک طرف تو یہ صورتحال ہے، دوسری طرف آپ کو پتہ ہے کہ بلاول بھٹو اپنا پورا اثر رسوخ استعمال کر رہے ہیں، تعلقات استعمال کر رہے ہیں، اور ایک بہت اہم ہے کہ جب وہ امریکہ گئے تھے تو وہاں بھی ان کے تعلقات، ظاہر ہے ان کے ماں، ان کے نانا جو ہیں وہ بہت بڑے سیاستدان تھے، اور بہت بڑی پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ جی ابھی ان کی پالیسیز، غلط پالیسیز کی وجہ سے یہ کافی پیچھے آ سکے ہیں، لیکن اس وقت جو ہے وہ بہت بڑا ایک گیم تیار ہو رہا ہے، اور انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جو پاکستان میں ایک جمہوری حکومت چاہتی ہے، جمہوری شخص کو وزیر اعظم دیکھنا چاہتی ہے، اس کی آشروار بھی ہے۔ چنانچہ عمران خان صاحب کی بلیک میلنگ کے بعد، سخت بلیک میلنگ کے بعد ایک دفعہ اور یقیناً اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس سوچ میں پڑ گئی ہوگی کہ عدم اعتماد تو صحیح ہے لیکن اسمبلی ابھی نہیں ٹوٹنی چاہیے۔ تو شاید یہ جو دھمکی آئی ہے اس کے بعد پھر اسٹیبلشمنٹ کے لیے پریشانیاں ضرور ہوگی، لیکن بہرحال اسٹیبلشمنٹ اس ملک کی بہت بڑی طاقت ہے، وہ اگر چاہے تو بہت کچھ کر سکتی ہے، لیکن اسے یہ بھی پتہ ہے کہ عمران خان صاحب ایک ایسے وزیر اعظم ہیں کہ جن کے پاس بہت سارے ایسے باتیں ہوں گی جن کو اگر انہوں نے کل باہر آ کر لیک کیا تو وہ ملک کے لیے بھی اچھا نہیں ہے، ادارے کے لیے بھی اچھا نہیں ہے، سیاست کے لیے بھی اچھا نہیں ہے، اور ان سے یہ امید کی جا سکتی ہے۔ یہ ہر آدمی کہتا ہے کہ جس دن حکومت سے ہٹیں گے عمران خان صاحب، اس دن وہ جو باتیں کریں گے وہ باتیں ایسی ہوں گی کہ جی وہ نہ صرف ادارے کو نقصان پہنچائے گی، شخصیات کو نقصان پہنچائے گی، کردار کو نقصان پہنچائے گی، بلکہ ہمارے ملک کو بھی نقصان پہنچائے گی سیاست کے ساتھ ساتھ۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، اسٹیبلشمنٹ اس کو کس طریقے سے ٹیکل کرتی ہے۔ عمران خان صاحب کی یہ دھمکی کارآمد ہوتی ہے، اور ان پر جو آنے والا عدم اعتماد ہے اور جو بزدار کے خلاف آنے والا ہے وہ رک جاتا ہے۔ معاملات اسی طرح چلتے ہیں جس طرح چل رہے ہیں، اور 2023 کی طرف جا رہے ہیں، اور اسی بلیک میل کے ساتھ کیا عمران خان 2023 کا الیکشن بھی لینا چاہیں گے، یا پھر ان کے خلاف عدم اعتماد آتی ہے، ان کو چھٹی کی جاتی ہے، اور وہ سیاست سے بھی آؤٹ ہوتے ہیں اور اس ملک سے بھی آؤٹ ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے۔ اللہ حافظ۔